औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान अली बाजवा, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस। आज हमारे सेक्रेटेरिएट कोर कमेटी के साथियों की मीटिंग थी, जो 20 तारीख का हमारा एहतजाज था। उसके बाद 10 तारीख की भी हमने कॉल दी हुई है, 10 दिसंबर की। तमाम साथियों की हमारे इसके ऊपर डिस्कशन हुई है, जो मौजूदा मुल्की हालात हैं। सबसे पहले तो ये जो 24 तारीख का एहतजाज था, उसके अंदर जितने भी हमारे पुलिस के जवान, रेंजर्स के जवान या एहतजाज के अंदर जो हमारे शुरका थे, पाकिस्तानी शहरी थे, बहैसियत सरकारी मुलाजमीन, पहले दिन से बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ है कि जो भी सिटिंग गवर्नमेंट है उनकी पॉलिसीज़ के साथ हम लोग खड़े हुए हैं। 10 फरवरी 2021 का प्रोटेस्ट हो, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, जो भी पॉलिसीज़ थी, हमारे ऊपर आंसू गैस शेलिंग सारे मामलात हुए, हम फिर भी अपनी सिटिंग गवर्नमेंट के साथ खड़े थे। जो मौजूदा हमारी गवर्नमेंट है, हमारे जो भी मुतालिबात है, अगर वफाक की बात की जाए तो सिटिंग गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नून की है, पंजाब में मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है। हमसे वादे किए हुए हैं चीफ मिनिस्टर साहिबा ने भी, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, उन मुतालिबात को फिल फोर जो है पूरा किया जाए। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब की गवर्नमेंट है, पीटीआई की गवर्नमेंट है, वहाँ पे जो मुलाजमीन के साथ कमिटमेंट्स की गई हैं पेंशन रिफॉर्म जो उसके हवाले से, वो मामलात वहाँ पे हल किए जाएं। सिंध के अंदर अगर हमारे मुलाजमीन के इश्यूज हैं तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से हम डिमांड करेंगे, हमारे साथी जो है वहाँ पे। वफाक की बात की जाए, वफाकी सेक्रेटरीट की बात की जाए अगर, तो बड़ा क्लियर कट मैसेज है कि ये वफाक का वो चश्मा है, जो भी बेनिफिट यहाँ से मिलता है ऑटोमेटिकली सूबों में उसका जो है वो बेनिफिट जाता है। हालिया पेंशन के हवाले से जो 2-3 नोटिफिकेशन हुए थे, एक नोटिफिकेशन रहता है जिसकी मैं बार बार बात कर रहा हूँ और मुलाजमीन को कह रहा हूँ कि आप इकट्ठे हो जाएं। जो पेंशन के अंदर एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस लग के आ रहे थे 2011-15 के, सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने उसको ख़त्म किया और 2 दिसंबर में पंजाब की गवर्नमेंट ने उसको ख़त्म किया। और ये वफाकी मुलाजमीन जितने भी हैं इंतज़ार करें, इसकी ऑलरेडी अप्रूवल हो चुकी है, कुछ टेक्निकलिटीज़ की वजह से ये रुका हुआ है और ये एवरेज के ऊपर भी मामलात आने। और मैं ये समझता हूँ कि ये तमाम पेंशन इसलिहात के हवाले से डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट कंटीजेंट के जो बच्चों को नौकरी से निकाला है, जो हमारे क्लास 4 के साथियों की अपग्रेडेशन हुई, 2-2 स्केल दिए, उनको अगले स्केल की मराहत नहीं दी गई। ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि मुलाजमीन अपना जो असल मुतालिबा है इनका, जो एक एहसासे महरूमी है, आइन का आर्टिकल 25 और 38 ये कहता है कि तफरीक नहीं होनी चाहिए किसी भी चीज़ में। तो हमारी जो डिस्पैरिटी है सैलरीज के अंदर है और सैलरी स्लिप ये चीख चीख के बोल रही है। तो जो मेन इशू तनख्वाहों की तफरीक का है, उससे हमारी तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। जो तमाम डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहॉक कंटीजेंट मुलाजमीन की रेगुलराइजेशन थी, उससे तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। जो दरीना मुतालिबा था वफाकी मुलाजमीन का अपग्रेडेशन के हवाले से, उससे हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस, पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात मौजूद हैं कि 100% इजाफा किया जाए। 2021 में वो होना था। करोड़ों रुपए जो है उसके ऊपर लगाए गए और उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं की जा रही। रेंट रिस्ट्रिक्टेड ऑर्डिनेंस 2001, मगर मालकान तो किराया बढ़ा रहे हैं। इसके अंदर जो तनख्वाहों के अंदर जो हायरिंग के अंदर इजाफा है, हमारा तो मुतालबा है कि हाउस रेंट के खत्म करके हायरिंग और ये तनख्वाहों के साथ दी जाए, जिस तरह हमारे पुलिस के भाइयों को, आईबी के भाइयों को, एफआईए के भाइयों को मिल रही है, नैब के साथियों को मिल रही है। ये हायरिंग को तनख्वाह का हिस्सा बनाया जाए। उसके ऊपर भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने 1 से 10 स्केल के लिए 100% का इजाफा जो है प्रपोज किया गया था। 11 से 16, 75 और ऊपर जो है 50%। यार ये सारे काम हो जाएंगे, तसल्ली रखें और एक जगह रुक जाएं आप लोग। उसके ऊपर भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जो है थर्ड पार्टी इवैल्यूएशन करके वहां पे भेज दिया।
کیا ہمارے محترم ججز کی ہاؤس رینٹ ریگوزیشن اور وہ سارے تھے اس کے لیے تھرڈ پارٹی ایویلویشن کروائی گئی؟ نیشنل اسمبلی کی تنخواہوں میں جو الاؤنسز فریز سے ڈیفریز کیے گئے تھرڈ پارٹی ایویلویشن ہوئی؟ غریب چھوٹے ملازم کے لیے جب بھی کوئی بات آئے گی تو وہاں پہ تھرڈ پارٹی ایویلویشن 14 اپریل 2020 کے اندر پے اینڈ پینشن کمیشن بنا تھا اور وہ بھی باہر سے جو ہے بندہ لائے گئے تھے، تو کیا اس کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے؟ جواب ہے نہیں۔ تو ایک کلیئر کٹ میسج ہے کہ ایک ایک چیز پہ نظر ہے انشاءاللہ تعالی۔ فیڈرل سیکریٹریٹ کے یہ ساتھی اپ گریڈیشن کا بھی مطالبہ ہے، تنخواہوں میں تفریق کا بھی مطالبہ ہے، جو پینشن ریفارمز آ رہے ہیں، خواہ فیڈرل سیکریٹریٹ ہو، وفاق ہو، صوبے، ہر بندے نے اس سے جو ہے متاثر ہونا ہے۔ کنٹیجنٹ کے ہمارے ملازم 1.5 لاکھ پوسٹیں جو ہے وہ خالی جو ہے ختم کر دی گئی ہیں، مگر 100-150 لوگوں کو کلاس 4 کو آپ نوکری سے نکال کے کہیں کہ معیشت ٹھیک ہو جائے گی، تو خدارا ان کلاس 4 کے بچوں کا جو ہے وہ گھر نہ چھینا جائے۔ سکولوں، اداروں کی نجکاری توجہ ہٹانے کے لیے ایک نیا سلسلہ یہ بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ خدارا ملکی اثاثوں کو، ملکی ورثوں کو بہتر مینجمنٹ لا کے، میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ بہتر مینجمنٹ لا کے سخت اقدامات کر کے جو ہے ہم چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں۔ PWD پاکستان بننے سے پہلے کا ادارہ تھا اور اس کو بند کر دیا گیا کرپشن کے اوپر۔ میرا بڑا معصومانہ سا سوال ہے کہ وہ جو کرپشن کے چارجز تھے، کتنے لوگوں کو نوکری سے برطرف کیا گیا ہے، کتنے لوگوں کے اوپر کیس بنایا گیا ہے؟ ادارہ تو بند ہو گیا، کیا کسی کو کٹہرے میں لے کے آئیں؟ انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا جائے، سخت سے سخت ٹریننگز، آزمائشی، یہ ساری چیزیں ہم اس کے لیے تیار ہیں، اپنی گورنمنٹ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، مگر پھر سے وہی بات کہ جو ہمارے جائز آئینی مطالبات ہیں، جو ایک احساس محرومی ہے، جب تک یہ ختم نہیں کی جائے گی یہ تحریک چلتی رہے گی۔ ساتھی اپنی صفوں کے اندر اتحاد پیدا رکھیں، اور جو اتنا بڑا پروٹیسٹ تھا، جس احسن طریقے سے گورنمنٹ نے اس کو جو ہے وہ ٹیکل کیا ہے، تو اس سے بڑی تیاری کے ساتھ اگر ہم نہیں نکلیں گے، متحد ہو کر نہیں نکلیں گے، تو یہ ذہن میں رکھیں کہ مطالبات پورے نہیں ہونے والے۔ اور میں اللہ کا بڑا کرم ادا کرتا ہوں، اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ کا کرم ہے، اور آپ تمام ساتھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ گزشتہ 4 سال کے احتجاجوں کے اندر نہ ہمارے اوپر حکومت مخالف ہونے کا الزام لگا، نہ کوئی گملہ پتہ توڑنے کا الزام لگا، نہ گاڑی توڑنے کا الزام لگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پرامن رہتے ہوئے، غیر سیاسی رہتے ہوئے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے، اور بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ مشاورت کے ساتھ آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ آپ ساتھیوں کے لیے صرف اتنا میسیج ہے کہ گزشتہ 7 سے 8 روز مسلسل جو ہمارے اپنے کوآرڈینیشن میں ہمارے ساتھی سے دوست احباب، کسی کا رشتہ دار، کسی کا کزن، کسی کا بھائی جو اس شوق میں گیا ہوا تھا، وہ گرفتار تھے، ہم ان کے پیچھے پھر رہے ہیں ابھی تک۔ تو بحیثیت سرکاری ملازم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، کسی بھی پراپوگنڈے کے حوالے سے سیاسی پوسٹیں شیئر کرنے سے اجتناب کریں، اپنے اور اپنے اہل خانہ کا جو ہے دھیان رکھیں، مگر ایک چیز بہت واضح ہے کہ اپنے حق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے نہ پہلے پیچھے ہٹیں گے، ہٹے تھے نہ آئندہ، اور ڈٹ کے منظم متحد ہو کے انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں پھر سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ بصورت دیگر جو ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو۔ صرف ایک ہی میسیج، اتفاق، اتحاد، اور فیڈرل سیکریٹریٹ ہو یا وفاق ہو، آپ سب کے لیے یہ میسیج ہے
کہ ہم سب ملازمین اتحاد زندہ باد، فیڈرل سیکریٹریٹ امپلائیز کور کمیٹی زندہ باد، آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس فیڈرل زندہ باد، حقیقہ پاکستان زندہ باد، حقیقہ پنجاب زندہ باد، حقیقہ خیبر پختونخوا زندہ باد، حقیقہ گلگت بلتستان زندہ باد، حقیقہ بلوچستان زندہ باد، حقیقہ آزاد کشمیر زندہ باد۔ اس میسج کو شیئر کریں، ایک ایک چیز پہ نظر ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جو اگلا لائے عمل دیں گے مشاورت کے ساتھ، تمام ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے اور مکمل پلاننگ کے ساتھ دیں